अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शोएब अल्ताफ हूँ। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन ने नवंबर 2025 में दानियाल कत्ल केस पे बात की थी। दानियाल के कातिल को गिरफ्तार कर लिया गया है। कत्ल क्यों हुआ, क्या मुहर्रिकात थे और मुल्जिम को कैसे गिरफ्तार किया गया, ये सब दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन है आज एसपी इकबाल टाउन सईद अहमद साहब के साथ और बात हो रही है दानियाल मर्डर केस की, जिसके मुल्जिमान बहुत अरसा तक पुलिस को चकमा देने की कोशिश तो ज़रूर करते रहे, लेकिन फैसलाबाद पुलिस ने पेशावराना महारत से ये साबित किया कि फैसलाबाद पुलिस एक सेकंड के लिए भी गाफिल नहीं होती। लगातार मुल्जिमान जो हैं वो पुलिस के रडार पर रहे और फिर उन्हें धर दबोचा गया। कैसे ये मुल्जिमान जो है इन्होंने राह फरार इख्तियार की, क्या डेवलपमेंट्स हुई, ये जानते हैं एसपी इकबाल टाउन सईद अहमद साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, ये एक ऐसा केस था जिसकी सोशल मीडिया पे बहुत हाइप क्रिएट हुई और मुल्जिमान बदकिस्मती से फ़रार हो गए, क्या फिर लाहे अमल इख्तियार किया गया और कैसे फिर इनको गिरफ़्तार किया? जी शुक्रिया आपका जी। मैं आपको बताऊं कि ये बड़े ही बेईमाना अंदाज में कत्ल किया गया था। दिन के वक्त सरेआम कत्ल किया गया था और एक मज़लूम बाप जो मुद्दई हैं इस मुकदमा के सफदर भट्टी, उनकी आंखों के सामने, और समझ लें कि सिर्फ़ और सिर्फ बदमाशी करते हुए, इसकी कोई बड़ी वजह नहीं थी, बदमाशी करते हुए सिर्फ इस बिना पे कि जो घर आपने ख़रीदा है वो घर हमने ख़रीदना था, हमारा उसमें हमारी दिलचस्पी थी और इसलिए ना आपने ख़रीदा है, तो इसलिए बदमाशी करते हुए सरेआम बाप के सामने जवान साल बेटे को बड़े ही ज़ालिमाना तरीके से गोली मार दी। तो जब कत्ल हुआ फौरी तौर पे मामला यकीनी तौर पे बड़ा हसास था, तो फौरी तौर पे पुलिस ने मौके पे कार्रवाई की, एफआईआर का इंदराज किया और फौरी तौर पे रेड किया। जब रेड किया तो उस वक्त तक जो मुल्ज़म था ज़ुबैर, उसकी पूरे वाइफ का पता नहीं था, पूरे उसके तफसील का पता नहीं था, और रेड करते ही पता चला कि ये तो पुराना क्रिमिनल है जो अपना आबाई एरिया छोड़ के यहाँ पे किराए के मकान में इसलिए रह रहा था कि वहाँ, क्योंकि वहाँ की मुकामी पुलिस को इसकी साबका जो बुरी सरगर्मियाँ थी उसका पता था, तो इसलिए वो यहाँ रह रहे थे। और यहाँ रहते हुए भी उसने फिर वही एक टिपिकल मुजरम वाली हरकत को दोहराया। तो उसके बाद क्योंकि वो क्रिमिनल पुराना था और वो सारे सिस्टम को समझता था, इसलिए वो फ़रार हुआ। पुलिस ने पै दर पै कोशिश की, रेड किए और फिर अल्हम्दुलिल्लाह ये टास्क जनाब आरपीओ साहब सोहेल अख्तर सकीरा साहब ने खसूसी तौर पे मुतय्यन किया और उन्होंने कहा कि इस ऐसे ज़ालिमाना फ़ेल का मुआख़ज़ा फ़ौरी होना चाहिए। इस सिलसिले में पुलिस ने टेक्निकल तरीके से भी और रवायती अंदाज में भी, दोनों तरीक़ों से कोशिश की। हम मियाँ वाली और केपी के बॉर्डर तक हमने रेड किए और अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो ज़ालिम मुल्ज़म है वो पस ज़िंदान है, बिहाइंड द बार है, और इंशाअल्लाह ताला एक मज़लूम बाप को इंसाफ दिलवाया जाएगा। सर, इस तरह के जो केसेस हैं इसमें पुलिस मेहनत करती है और नो डाउट यहाँ पे मेहनत नज़र भी आती है पुलिस की, कि पुलिस को दूसरे सूबे में जाकर रेड करने पड़े, दूसरे अज़ला में जाकर रेड्स करने पड़े और बिल आखिर ये कानून के शिकंजे में है। क्या वजह होती है कि जब हम किसी मुल्ज़िम की, किसी इस तरह के क्रिमिनल की लिस्ट देखते हैं तो वो दर्जनों मुकदमात में जो है वो ऑलरेडी रिकॉर्डेड होता है? क्या ऐसा होता है कि ये जो आदी मुजरिमान हैं, मुल्जिमान हैं, ये दोबारा ऐसे हीनियस क्राइम्स के बाद भी कुछ अरसे के बाद इन्हीं गलियों बाज़ारों में नजराते हुए नजर आते हैं? कहाँ पे प्रॉब्लम, कहाँ पे है? क्या कहीं पे मुद्दईयान जो हैं वो मसलहत का शिकार हो जाते हैं, पैरवी छोड़ देते हैं, या हमारा प्रोसेस इतना लंबा है कि वो जो मुल्जिमान हैं उनको कहीं पे प्ली मिलती है और वो फिर साल, 2 साल, 3 साल के बाद वापस इन्हीं गलियों बाज़ारों में नजराते हुए नजर आते हैं? ये मियाँ साहब एक लंबी बहस है, और क्योंकि मैं पुलिस ऑफिसर हूँ तो मैं ये समझता हूँ कि पुलिस को अपना किरदार अदा करना चाहिए, मुखलसाना तरीके से, पेशा वराना तरीके से, दयानतदारी से। तो पुलिस जनाब साहबजादा बिलाल साहब CPO साहब फैसलाबाद की कमान में, फैसलाबाद पुलिस
اسی کوشش میں ہے کہ ہم دیانتداری سے شب و روز کوشش کر رہے ہیں، اور جہاں تک ملزمان کو سزا نہ ہونے کا تعلق ہے تو وہ بینگ پولیس آفیسر مجھے اپنے فرض تک ہی رہنا چاہیے۔ اس میں صرف ایک لائن میں آپ کو اس پہ تبصرہ کرنا چاہوں گا کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ ایک تو سچی گواہی سے بالکل آپ سمجھ لیں کہ سچی گواہی کا رواج ختم ہو گیا، اور ہمارا معاشرہ جو ہے اب ہم تن آسان لوگ ہو گئے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ حق ملے، لیکن ہمیں حق کے لیے کوشش نہ کرنی پڑے۔ اور آپ کو پتہ ہے حق کے لیے کوشش نہیں ہوتی، حق کے لیے جو کوشش ہوتی ہے وہ جہاد ہوتا ہے۔ تو اب ہم تن آسان سہل پسند ہو گئے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ صرف باتوں سے ہمیں حق مل جائے، اس کے لیے کوشش، اس کے لیے کاوش، اس کے لیے کسی جگہ پہ کھڑے رہنا وہ ہمیں گوارا نہیں ہے۔ اور ہم الزامات کی پھر تقریریں تو ہم سارے بہت کرتے ہیں نا جی، تو اس لیے میری سب سے التماس یہی ہے جی کہ اس معاشرے میں رہتے ہوئے ہم پہ ذمہ داری ہے، اور ذمہ داری یہ ہے کہ ہم سچی گواہی دینی شروع کریں، ہم سچی گواہی دیا کریں۔ سچی گواہی دینے کا رواج پڑ گیا، بنیاد پڑ گئی، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ جو ہم کہتے ہیں نا سالوں تک مقدمات لٹکتے رہتے ہیں، تو بالکل ایسا نہیں ہوگا، اور صرف کوشش یہی کریں کہ ہر بندہ اپنا فرض ادا کرے۔ اچھا سر، فیصل آباد پولیس اور خاص طور پہ جو فیصل آباد ریجن ہے یہ اس وقت لائم لائٹ میں ہے، پورے پنجاب میں تعریف کی جا رہی ہے۔ سی ایم صاحبہ نے تعریف کی کہ جس طرح سے کریک ڈاؤن کیا گیا منشیات فروشوں کے خلاف، اسی طرح سے جو جرائم کی جو پرسنٹیج ہے وہ بہت تیزی سے ڈاؤن ہوئی ہے۔ اقبال ڈویژن کا بتائیے گا، جیسے ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ تھانہ سمن آباد نے نہ صرف یہ ہینیس کرائمز کے ملزمان بلکہ گزشتہ دنوں ایک گینگ پکڑا، یہ کیا تفصیلات ہیں، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اقبال ڈویژن بھی شانہ بشانہ ہے اور کسی سے کم نہیں ہے انہی جرائم پر قابو پانے میں، جرائم کے پرسنٹیج کو نیچے لانے میں؟ جی الحمدللہ جی، صرف یہ ہے کہ کسی سے کم نہیں ہے جی۔ آر پی او صاحب سہیل اختر سکھیرا صاحب کی سپرویژن میں سی پی او صاحب جناب صاحبزادہ بلال عمر صاحب کی کمان ہے، اور جو اقبال ٹاؤن ڈویژن ہے وہ لیڈ کر رہا ہے الحمدللہ۔ آپ کوئی بھی جرم کا ہیڈ نکال کے دیکھ لیں، قتل کی ابھی آپ کے سامنے بات ہوئی، اور اسی طرح ڈکیتی، رابری اور اغوا برائے تاوان تک کا جو کیس تھا وہ الحمدللہ اس وقت کے جب کہ سب کچھ سی سی ڈی کی ذمہ داری کنسیڈر کیا جاتا ہے، ڈسٹرکٹ پولیس بھی سی سی ڈی ہمارا دست راست ہے جی، ہم علیحدہ نہیں ہیں، لیکن ڈسٹرکٹ پولیس سی پی او صاحب کی کمان میں اپنے فرض سے غافل نہیں ہے۔ میری پوسٹنگ کے دوران 2 ڈکیتی ود مرڈر ہوئے، ایک اغوا برائے تاوان ہوا، ایک کانسٹیبل فرائض منصبی سر انجام دیتے ہوئے جامع شہادت نوش کیا۔ یہ تینوں کیسز جو ہیں وہ ڈسٹرکٹ پولیس نے نہ صرف حل کیے، ملزمان کو ٹریس کیا، بلکہ ملزمان کو گرفتار کیا۔ اس میں جس سانحے میں کانسٹیبل اشفاق مٹھو شہید ہوا تھا، اس کے ملزم کو نہ صرف ٹریس کیا بلکہ وہ مقابلے میں مارا بھی گیا۔ اسی طرح 2 جو رابری ود مرڈر ہوئے تھے دوران واردات، جو جنہوں نے راہزنوں نے واردات کرتے ہوئے معصوم جانوں کو ضائع کر دیا تھا، شہید کر دیا تھا، تو اس کے بھی دونوں کے ملزمان وہ ٹریس بھی ہوئے، اور وہ دونوں بھی پولیس سے مزاحمت کرتے ہوئے وہ بھی ہلاک ہو چکے ہیں۔ اغوا برائے تاوان جو کہ بڑے ایک اہم ادارے کا سرونگ وہ ملازم تھا، تو اس والے کیس میں بھی تمام ملزمان کو گرفتار کیا، مغوی کی باحفاظت بازیابی کروائی، بلکہ ریکوری کی جو تاوان کی رقم تھی وہ بھی برآمد کی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اتنی مہربان کمان، اتنی گائیڈنگ کمان، اور اتنی سمجھ لیں کہ حوصلہ بڑھانے والی کمان کی موجودگی میں اقبال ٹاؤن ڈویژن اسی طرح ہی
लोगों की जानों माल की, उनकी घरों की, उनकी इज़्ज़तों की हिफाजत करते रहेंगे। और इसके लिए सिर्फ मेहनत ही नहीं कर रहे, हम अपनी जानों का नजराना भी पेश कर रहे हैं, जिसकी मिसाल मैंने आपको बताई कि मेरा कांस्टेबल अशफाक फ़राज़ मनसबी सर अंजाम देते हुए जाम शहादत में। सर यकीनन आपकी टीम की जो काविशें हैं वो काबिल सताइश हैं। नाज़रीन किराम, मोहतात रहिए, महफूज रहिए। अगर मोहतात रहेंगे तो महफूज रहेंगे। एसपी इकबाल टाउन सईद अहमद हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे थे कि कैसे फैसलाबाद पुलिस ने, इकबाल टाउन पुलिस ने कत्ल जैसे संगीन जुर्म में मुलव्वस मुलजिमान को न सिर्फ ट्रेस किया बल्कि उन्हें अरेस्ट भी किया। उसके लिए जिस तरह से मेहनत करनी पड़ी वो आपने इनकी ज़ुबानी सुनी। और दूसरी कैंपेन जो फैसलाबाद पुलिस की मनशियात के बाद आजकल टॉप पे है वो पतंगबाजी के ख़िलाफ़ है। वालिदैन अपने बच्चों को इस खूनी खेल से महफूज रखें ताकि वो खुद भी महफूज रह। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन ने आज से तकरीबन 2 माह पहले दानियाल कत्ल केस पे बात की। ये फैसलाबाद के इलाके समनाबाद में एक नौजवान को बेदर्दी से कत्ल किया गया। सोशल मीडिया पे टीम मुजरिम कौन के हाईलाइट करने के बाद इस केस की हाइप बनी और अब पुलिस ने उसके मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। मेरे साथ मुद्दई मुकदमा और मकतूल दानियाल के वालिद सफदर भट्टी मौजूद हैं। और जब टीम मुजरिम कौन ने पहले प्रोग्राम किया तो उस वक़्त इस बाप के ज़ख्मों से ताज़ा खून रिस रहा था। अब मुलजिमान पकड़े गए हैं, कोशिश करते हैं जानने की सफदर भाई से कि वो जो ज़ख्म लगा है वो ख़त्म तो नहीं हो सकता, लेकिन क्या मुलजिमान की गिरफ़्तारी से उस पर वक्ती तौर पे कुछ मरहम रखा जा सकता है? क्या उस बहते हुए खून को रोका जा सकता है अगर इंसाफ के तकाज़े पूरे हों तो? सफदर भाई अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अल्लाह का शुक्र है। सफदर भाई बताइएगा कि दानियाल एक जवान सा खूबरू बच्चा जो पूरे इलाके की जान था। जब हमने गुज़श्ता प्रोग्राम किया तो पूरे इलाके के लोग, छोटे बड़े, ख़वातीन, बुज़ुर्ग, सब ने गवाही दी कि वो बहुत प्यारा और बेज़रर बच्चा था। अब मुलजिमान तकरीबन 2 माह राह फरार इख्तियार किए रहे, क्या कहेंगे? अब अरेस्ट हो गए हैं, ये अरसा दानियाल के बगैर कैसे गुजरा? घर पे क्या कैफियत रही? और अब जब वो पकड़े गए हैं तो आप क्या कहते हैं? अस्सलाम वालेकुम अल्ताफ़ भाई, सबसे पहले तो मैं CT 41 और आपका मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। ये कह लें कि इसमें सबसे मरकज़ी जो किरदार है ना वो CT 41 का ही है, जिन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की है इस केस में। और ये केस पूरे पाकिस्तान में नेशनल लेवल पर हाईलाइट है। मेरा नौजवान बेटा शहीद दानियाल भट्टी, और ये मेरा बेटा क्या परहेज़गार बेटा था मेरा। मैं एक बाप और एक इंसान होने के नाते कहता हूँ कि अल्लाह ताला ऐसे बेटे सबको अता करे, जिसने मेरी जान बचाने की खातिर अपनी जान दे दी। भाई वो आपका बेटा नहीं, वो आपका दोस्त भी था। हाँ, मुझे यार कहता था कि यार ऐसे नहीं, यार ऐसे नहीं। और यकीन करे कि मैं मेरे पास जो अल्फाज नहीं है कि मैं कैसे उसका खिलाफ फिल कर सकूं। मैं अपने बेटे का, मेरे बेटे के साथ बहुत जुल्म हुआ और नाहक हुआ है, जबकि मेरे बेटे का एक कसूर भी नहीं है, कोई मसला भी नहीं था। फिर मेरे बेटे को इतनी बड़ी बेदर्दी से कत्ल किया गया। और अभी आपने ये कहा है कि ये मुजरिम पकड़ा गया है, ये किस तरीके से पकड़ा गया है। और ये मैं चाहता हूँ कि मेरे बेटे के कातिल को पकड़ने में अहम किरदार CPO फैसलाबाद, SP इकबाल टाउन, साबका SHO रज़वान शौकत भट्टी, मौजूदा SHO तालिश अब्बास जट साहब और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो है वो नवाज़ भट्टी साहब, इनका किरदार और इनकी मेहनत काबिल कदर है। मैं बड़े अच्छे अल्फाज इनके लिए अदा करता हूँ कि इन्होंने मेरे बेटे के मुजरम को बड़े टेक्निकल वसाइल से पकड़ा, गिरफ़्तार किया है। जबकि ये मुजरम इतना शास्त्र और रिकॉर्ड याफ्ता और तेज़ और महारत था छुपने में कि ये मुल्क से फ़रार होने में कामयाब हो जाता। ये तो अल्लाह की बड़ी करम नवाजी हुई और इन पुलिस अफसरान की बड़ी कामयाबी हुई कि इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से इसको गिरफ़्तार किया है।
تو باقی الطاف بھائی اب دیکھیں یہ ریکارڈ یافتہ بھی ہے، اس کے ریکارڈ پہلے چیک کریں۔ سر بھائی ہماری ایس پی صاحب سے بات ہوئی ہے اس کیس پہ، انہوں نے کہا کہ جس وقت یہ رپورٹ ہوا ہے تو ظاہر ہے سنگین جرم تھا، قتل جیسے اس سے بڑا تو کوئی جرم ہے ہی نہیں، ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ جس وقت پولیس نے آغاز کیا اس پہ کام کا، اس وقت ہمارے علم میں نہیں تھا کہ یہ اتنا ریکارڈڈ اور اتنا بڑا کرمنل ہے۔ یہ تو اس کے کارنامے ہمیں بعد میں پتہ چلے کہ یہ کہیں اور سے آ کے آباد ہوا تھا، وہاں پہ یہ بڑے بڑے کوئی کارنامے کر کے آیا ہوا تھا، یہاں پہ بھی اس نے ہائیڈ آؤٹ اپنی پناہ لے کے رکھی ہوئی تھی اور یہاں پہ بھی اس کے کام جو ہیں وہ جاری تھے۔ جی یہ ایک تو ان کا پیچھے والا جو گاؤں ہے وہ چک جمرے کے پاس ہے، رانا ڈالی پنڈ، رانا ڈالی پنڈ ہے۔ رانا ڈالی پنڈ جو ہے نا وہاں پر یہ ان کے کوئی والد کا بھی مرڈر ہوا ہے، اس نے بھی مرڈر کیا ہے، اس نے پھر ایک اور مرڈر کیا ہے۔ اچھا ان مرڈروں کے علاوہ ان کا کردار آپ سروے کروائیں ان کے علاقے میں، یہ منشیات فروش ہیں اور بڑے ہائی لیول کے منشیات فروش ہیں یہ، کیونکہ یہ فرار یہاں سے جب یہ میرے بیٹے کو قتل کرتا ہے نا، قتل کرنے کے بعد یہ فرار کہاں ہوتا ہے؟ میاں والی۔ اچھا میاں والی کے بہت سارے غیر علاقے ہیں، ان علاقوں میں جا کے چھپتا ہے جہاں پر منشیات کے سمگلر رہتے ہیں۔ پھر ایک اور بات، یہ مجرم اتنا ریکارڈ یافتہ ہے کہ انہوں نے میرے علاقے کے تقریباً 8 سے 10 لوگوں کے اوپر فائر مارے ہیں، لیکن وہ بیچارے اپنے ڈر اور خوف کی وجہ سے تھانے تک نہیں آ سکے۔ اتنا ریکارڈ یافتہ بندہ ہے یہ، اتنا ریکارڈ یافتہ ہے، ریکارڈ سامنے واضح ہیں۔ سی سی ڈی کے پاس یہ کیس کیوں نہیں گیا، یا سی سی ڈی نے اس کیس کو کیوں نہیں لیا؟ کیا اس کیس کے پیچھے کوئی ایسی وجوہات تھی کہ جو سی سی ڈی کو دینا ناگزیر نہیں تھے یا اس کی لسٹ میں نہیں آتا تھا؟ کیوں؟ اس کے اوپر کتنے ایلیگیشن ہے میرے بیٹے کے قتل کا ہے، منشیات کا ہے، سابقہ ریکارڈ ہے۔ کیا سی سی ڈی کو اس کے علاوہ کوئی بم دھماکوں کا ریکارڈ بھی چاہیے تبھی اسی کو لسٹ میں لیتے تھے؟ سی سی ڈی کیا کسی غریب بندے کے لیے نہیں ہے؟ اگر سی سی ڈی کا میں سب سے پہلے میں نے سی سی ڈی کا نعرہ لگایا تھا، اور سی سی ڈی کو ظفر چٹھا صاحب کو یہ میں نے سب کو پہلے زندہ باد میں نے کہا تھا۔ تو آج میرے بیٹے کے خون کے لیے کسی بھی سی سی ڈی اہلکار نے یا کسی بھی نمائندے نے سوائے رانا ثناء اللہ صاحب کے کسی نے میرے لیے کوئی آواز نہیں بلند کی۔ سر بھائی ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ گزشتہ دنوں آپ کے بیٹے کے کیس کی پیروی کے سلسلے میں آپ پہ ایک اور حملہ ہوا تھا، بڑا جان لیوا اور بڑا خطرناک حملہ تھا، ذرا اس کی تفصیل بھی ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ میں نا الطاف بھائی ایسے لوگوں کو اور ان کے ہوچے ہتھ کنڈوں کو جانتا ہوں۔ میں الحمدللہ اگر میرے اللہ تعالیٰ نے خون، میرا ہی خون تھا نا، میرا بیٹا میری طرح بہادر تھا، وہ 4 یا 5 فائر کھانے کے بعد بھی وہ موٹر سائیکل کے پیچھے بیٹھ گیا ہمت کر کے۔ وہ آپ کو کہہ رہا تھا، مجھے یاد ہے جب ہم نے کور کیا تو اس وقت پورا محلہ یہ گواہی دے رہا تھا کہ وہ آپ کو کہہ رہا تھا کہ بابا فکر نہ کرو۔ وہ مجھے کہہ رہا کہ میں اپنے باپ پر قربان، میرے جہاں پہ سینے پہ ہاتھ مار کے کہتا ہے میں اپنے پاپا پہ قربان، میری 7 زندگیاں بھی اگر ہوتی تو میں اپنے پاپا پہ قربان کر دیتا۔ ایک نوجوان بیٹا جس کی 5 ماہ کی بیٹی ہے، وہ یہ الفاظ کہہ رہا ہے کہ پاپا میرے پاپا کو کچھ ہوا تو نہیں؟ میں کہا میرے پوت نہیں، مجھے کچھ نہیں ہوا۔ کہتا اللہ کا شکر ہے، اور کہتا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کی اس نے بڑی حمد و ثنا بیان کیا کہ میرے پاپا کو کچھ نہیں ہوا۔ اور یہ دیکھے کہ یہ ابھی جن کی بات کر رہے ہیں نا کہ آپ نے وہ سوال کیا تھا، کیا سوال کیا تھا؟ اٹیک آپ پہ دوبارہ ہوا؟ ہاں جی دوبارہ اٹیک کیا تھا۔ انہوں نے، میں اپنے آفس سے، میرا آفس ہے نثار کالونی رانا ثناء اللہ صاحب کے ڈیرے کے پاس، میں وہاں سے واپس آتا ہوں تقریباً کوئی 8 بجے کے قریب۔ میں اس چیز کو سمجھتا ہوں کہ جب یہ معاملہ چل جاتے ہیں تو ایک رستہ اختیار نہیں کرنا چاہیے، رستے بدل بدل کر گھر جانا چاہیے۔ میں نے بھی اسے کیا، لیکن میرے تعاقب میں 2 بندے ہیں، غالباً ایک اس کا بھائی تھا یا ایک اور کوئی تھا، لیکن میں ان کو اتنا جانتا نہیں، مجھے لگ رہا تھا کہ اس کا بھائی ہے یہ، اسی قاتل کا۔ میں نثار کالونی گلی نمبر 27 سے گزرا تھا رات 8 بجے، تو انہوں نے نا مجھے، میں روڈ پر تھا، انہوں نے مجھے کہا کہ رکو، جب انہوں نے کہا نا رکو تو میری گاڑی کا رخ گلی کی طرف ہو گیا۔ یہ اچانک ایکشن تھا؟ اچانک ایکشن تھا کہ رکو، میں نے کہا میں اس طرف ہو جاتا ہوں، میری دشمنی یا میرے بیٹے کو مارا ہے، ہو سکتا ہے میرے اوپر کو، لیکن ہوا وہی جو یکدم میرے خیال میں ہے۔ اچھا میں ذرا سا گلی کی طرف ہوا تو انہوں نے کہا کہ رکو، اس کے بعد انہوں نے رک کا لفظ بولا اور کچھ نہیں بولا،
اور پیچھے والا لڑکا ادھر کے اس نے نا فائر میری ٹانگوں پہ مارے ہیں. اچھا اللہ کی قدرت ہے اس دن اس کے بھائی نے بھی میری ٹانگوں پہ فائر مارے تھے, کوئی نہیں لگا. اس کے چھوٹے بھائی نے بھی میرے اوپر دوبارہ اٹیک کیا, تو جہاں میری ٹانگیں پائیدان کے اوپر رکھی ہوتی نا وہاں پر وہ فائر لگے. ابھی تک بھی نشان ہے لیکن میری ٹانگوں کے فائر لگا کوئی نہیں. اچھا 2 فائر چلائے, تیسرا فائر اس کا چلا نہیں یا کیا ہو گیا, مسئلہ کوئی ہو گیا یا یہ ڈر گیا, بس نکل گئے جلدی نہیں چلا نہیں. پسٹل کا فائر اس نے حالانکہ میرے سامنے اس کو نا وہ گھوڑے کو ٹریکر کو دبایا تھا لیکن وہ چلا نہیں فائر. اچھا اس کے بعد چلے گئے, پولیس آئی موقع پہ, دیکھا انہوں نے ہر چیز دیکھی ہے. مطلب کہ اس کے بعد اس کے ایک تفتیش میں بھائی بھی آتا ہے, وہ بھی مجھے کہتا ہے کہ جی اگر کوئی دل وچ بھلیکھا ہے تو پھر کڈ لینے. باز نہیں آئی اپنی رنگ بازی, باز نہیں آئے, کہتے جی اگر کوئی دل چ بھلیکھا ہے گا تو پھر کڈ لینے. مطلب کہ یہ دیکھیے اس قسم کے کرمنل لوگ ہیں. اچھا یار مجھے چھوڑیں, میرے بیٹے کا ہے, لوگ سمجھیں گے کہ میرا بیٹا قتل ہوا ہے تو میں ان کے خلاف بات کر رہا ہوں. صفدر بھائی ہم نے پچھلے پروگرام میں پورے محلے کی گواہی لی تھی, وہاں پہ خواتین, وہاں پہ بوڑھے بچے, وہاں پہ چھوٹے بچے, وہ تمام اس چیز کی گواہی دے رہے تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ مبینہ منشیات فروش ہیں. یہ رنگ بازی کا یہ لفظ انہوں نے استعمال کیا تھا, یہ رنگ بازی کرتے ہیں, یہ لوگوں کو تھریٹ کرتے ہیں, یہ لوگوں کی جگہوں پہ قبضے کرتے ہیں. اور دانیال کی تعریف کے ساتھ ساتھ انہوں نے بتایا تھا کہ یہ لوگ کس طرح ہیں. اللہ کا شکر ہے, اللہ تعالیٰ نے میری ایک ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے. وہ ڈیوٹی یہ ہے کہ جو مستحق لوگ ان تک راشن پہنچاتا ہوں. میں نہیں پہنچاتا, یہ میرے اللہ کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے. اور اس ڈیوٹی میں میرا بیٹا میرا ساتھ دیتا تھا. ہم راتوں کو لوگوں کے گھروں میں جا کے راشن دیتے, رات کو کسی کی عزت کو مجروح نہیں کرتے, خیال رکھتے ہیں. میرا بیٹا میرا ساتھ دیتا تھا. یہ اللہ نے میری ڈیوٹی لگائی ہوئی ہے, میں ڈیوٹی ادا کرتا ہوں. اللہ سونے مجھے معاف کرے گا, کوئی غلطی کتائی ہو جائے. ایسا بندہ میری آپ کسی سے بھی پوچھ لے فیصلہ آباد سے, اس کے علاوہ میری کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے. سیاست کو میں اتنا زیادہ فوکس نہیں کرتا. رانا صاحب میرے اپنے ہیں, میرا گھر ہے وہ, اس لیے مجھے سیاست کے طور پر جانتے ہیں لوگ. اللہ کا شکر ہے, اگر میں ان کو اگر ڈیرے کو میں استعمال کرتا ہوں رانا سنالو صاحب کو, تو لوگوں کی بھلائی کے لیے, سوشل ورک کے لیے. ہاں جی استعمال کرتا ہوں. کیونکہ رانا صاحب کی جو وائف ہے نا, الحمدللہ وہ بہت نیک خاتون ہے, بہت نیک خاتون ہے. وہ میرے ساتھ مدد کرتی ہیں کافی. صفدر بھائی اب یہ جو گرفتار ہوئے ہیں, ان کے گرفتار ہونے کے بعد ابھی بھی آپ کو کوئی تھریٹ ہے, کوئی دھمکی ہے کسی طرح؟ جی ہے, مجھے ہے, بالکل ہے, بہت ساری ہیں. ان کے جو باقی رشتہ دار ہیں ان کی طرف رشتہ دار کیا, ان کے سارے جو کرمنل جو نشہ پیتے ہیں, منشیات پیتے ہیں, ابھی آپ دیکھ لیں ان کے پنچایت میں دیکھ لیں, سب کی ان کے آپ ٹیسٹ کروائیں. 100 بندہ ہوگا تو 101 آپ کو ٹیسٹ پازیٹیو نظر آئے گا. سب منشیات فروش. یار منشیات فروشوں کے کتنے تعلق ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے؟ پورے علاقے جو منشیات بیچنے والے, جو کسی کو بھی نشے کی 4 پوڑیاں دے کے کام کروا سکتے ہیں جی. تو اور نشائی آئس پینے والے تو پہلے بے ضمیر ہوتے ہیں. کیا کہتے ہیں اب آپ مریم نواز صاحب, اگر آپ کو سن رہی ہیں, آئی جی پنجاب سن رہے ہیں, تو کیا کہیں گے؟ مریم نواز صاحبہ تک تو میری آواز ابھی تک گئی نہیں. 30 سال سے ان کا ورکر ہوں. میرے گھر میں ان کی والد کی, ان کی والدہ کی, ان کی سب تصویریں لگی ہوئی ہیں. محبت کرتا ہوں ان سے, ووٹ دیتا ہوں اور ان کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوں, اپریشیٹ کرتا ہوں. ان کے ویژن کو میں پھیلاتا ہوں, ان کے لیے میں کام کرتا ہوں. مجھے کہنے کی تو ضرورت نہیں پڑے گی کہ میرے لیے وہ کیا کر سکتی. میرے دکھ کو وہ سمجھ لے تو میرے لیے کافی ہے بس. یہ میرا محترمہ مریم نواز صاحبہ کے لیے ہے, اور مجھے امید ہے کہ وہ ضرور صفدر بھٹی کے پاس آئیں گی. اور انشاءاللہ کیونکہ میری قائد ہیں, وہ نویاں نواز شریف صاحب میرے قائد ہیں, تو اگر وہ نہیں بھی آتے تب بھی وہ میرے قائد ہی ہیں. ناظرین اکرام, ایک باپ جس کا جوان بیٹا اس کے ہاتھوں میں دم توڑ گیا اور بے گناہ قتل کر دیا گیا, چیف منسٹر پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ سے اظہار محبت, اظہار عقیدت کرتے ہوئے وہ اس بات کا یقین ظاہر کر رہے ہیں کہ انہیں انصاف ضرور ملے گا, اور سی ایم پنجاب جو ہیں ان کی آواز پہ لبیک ضرور کہیں. ناظرین اکرام, ٹیم مجرم کون موجود ہے فیصل آباد میں, تھانہ سمن آباد میں, اور ہمارے ساتھ انسپیکٹر تالش عباس موجود ہیں, SHO ہیں تھانہ سمن آباد کے. بات ہو رہی ہے دانیال قتل کیس کی, جس کے ملزمان تقریباً 2.25 ماہ کے بعد پولیس کی حراست میں آئے ہیں. ان ملزمان نے ایک نوجوان کو قتل کیا اور راہ فرار اختیار کی. کیوں قتل ہوا, بنیادی وجہ کیا تھی, کیسے قتل ہوا, اور پھر ملزمان کہاں کہاں رپوش رہے, جانتے ہیں SHO تھانہ سمن آباد سے. السلام علیکم تالش بھائی, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا یہ کیا کیس تھا, رپورٹ کیسے ہوا, اس پہ پھر پروسیڈنگز کیسے رہیں, اور آخر کار یہ قانون کی حراست میں کیسے آئے؟
वालेकुम अस्सलाम। ये 15 नवंबर 2025 को 12:15 पर हमें 15 पे कॉल मौसूल होती है कि सफदर भट्टी के बेटे दानियाल भट्टी को, जो जिनकी रहाइश मसूदाबाद गली नंबर 8 में है, को एक ज़ुबैर नामी शख्स ने फ़ायर किया है जो कि शदीद ज़ख्मी है। जैसे ही 15 की कॉल मौसूल हुई, हम मौका पे गए। डीएसपी साहब और एसपी साहब भी मौका पे पहुँचे। हम पीएफएसए को बुलाया और उसको रेस्क्यू करके जो है वो मज़रूब को जो है वो हॉस्पिटल जो है पहुंचाया गया। और इसकी तमाम जो पीएफएसए को बुला के जो तमाम शवाहिद इकट्ठे किए गए और पुलिस की जो है फौरी कंप्लेनेंट के जो है वो मदय्यत में, सफदर अली की मदय्यत में जो है वो फौरी एफआईआर का इंदराज किया गया। उसके बाद जो है मुलज़म की गिरफ़्तारी के लिए हमने जो है वो मुख्तलिफ़ अज़ला में, बल्कि अज़ला में क्या हमें KPK भी रेड के लिए जाना पड़ा। हमारी टीम जो कि CPO साहब फैसलाबाद, साहबज़ादा बिलाल उमर साहब, SP साहब इकबाल सईद साहब और RPO साहब फैसलाबाद के विज़न के मुताबिक जो है तमाम हमने अपनी जो है वो कोशिशें की। हमें टेक्निकल वसाइल को बरूए कार लाया गया, इसकी जियो फेंसिंग करवाई गई, इसका CDR एनालिसिस किया गया, उसको तमाम तर जो हमारी जो काविशें थी वो की गई। जिसके बाद जब ये वाक़या होता है और ज़ाहिर है पुलिस का सबसे बुनियादी तौर पे पहला मकसद ये होता है कि अगर कोई ज़ख्मी है तो उसकी जान बचा ली जाए। ज़ाहिर है आप लोग कुछ देर के लिए उधर बिज़ी हुए, शवाहिद इकट्ठे किए, क्या इतना टाइम स्पैन इसके लिए काफ़ी था मुलज़िम के लिए कि ये अपनी जगह, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं जू छड़ के नस गया, तो इसने राह फ़रार जो इख्तियार की, तो क्या उस वक़्त जो सराउंडिंग थी उसको नज़रअंदाज किया गया या फिर पुलिस ने जहाँ जहाँ रेड किया ये वहाँ से कहीं इब्तदा में ही दूर भाग गया था? इसमें हम पुलिस जो है वो एक लम्हा भर भी जो इसमें गाफिल नहीं हुई। हाँ, हमने जो है वो तमाम अपनी एनर्जीज़ और जो अपना तमाम फौरी तौर पर टीमें तश्कील दी। सबसे पहले किसी भी मज़रूब की जो है वो ज़िंदगी बचाना जो है वो फर्स्ट प्रायोरिटी होती है। तो उसमें कुरान भी कहता है द किलिंग ऑफ अ ह्यूमन इज़ किलिंग ऑफ ह्यूमैनिटी। इफ़ अ पर्सन सेव्स द लाइफ ऑफ अ ह्यूमन ही सेव द लाइफ ऑफ होल ह्यूमैनिटी। जिसने एक कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया, और जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने तमाम इंसानियत की जान बचाई। तो पुलिस इसमें बिल्कुल गाफिल नहीं रही। पुलिस ने बिल्कुल अपना जो है प्रॉम्प्टली FIR दी है, उसमें तमाम शवाहिद इकट्ठे किए हैं, फौरी रेड्स किए हैं। उस दिन से लेकर आज तक जो है हम जो है वो शब रोज़ मेहनत की है पुलिस ने। तारिश भाई, मर्डर के फ़ौरन बाद हमने इस केस को कवर किया, टेकअप किया, एक एपिसोड हम अपने नाज़रीन को दिखा चुके हैं। दानियाल क्योंकि यंग एनर्जेटिक बच्चा था, उस वक्त जो इलाका मकीन थे वो सब यकजुबान थे कि ये बच्चा ये जो कत्ल होने वाला बच्चा है ये किसी तरीके से भी कोई क्रिमिनल एक्टिविटी में नहीं था। लेकिन जो मुल्ज़िमान हैं उनके बारे में इलाका मकीन जो है वो डाउट्स का इजहार करते थे। क्या ये वाकई में रिकॉर्डेड थे इनका? जब बाद में आपने चेक किया तो इनका क्या कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड मिला है पुलिस? जी, जो मुलज़म हमने गिरफ़्तार किया है उसमें हमारे पास उसका क्रिमिनल साहब का क्रिमिनल रिकॉर्ड है। उसने जो है ऑलरेडी एक मर्डर किया हुआ था, उसमें वो जो है वो जेल जा चुका है। तो उसमें हम जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम में जो इस तफ्तीश को हम लेके चल रहे हैं कि इसको तमाम एंगल से हम इस को देख रहे हैं। मर्डर वेपन जो है वो क्या रिकवर हो गया या अभी बाकी? जी, आला कत्ल बरामद हो चुका है, उसमें जो है मज़ीद प्रोसीडिंग्स जारी हैं। भाई, बेसिकली मोटिव क्या था? हर कत्ल के पीछे कुछ ना कुछ होता है, जाहिर है। इस कत्ल के पीछे जो एक्चुअल स्टोरी है वो है क्या? किस वजह से ये कत्ल हुआ? ये एक प्रॉपर्टी का इशू था इनका, जो उस वजह से ये नाहक कत्ल हुआ है कि एक बाप के सामने उसका कड़ियल जवान बेटा जो कत्ल हुआ है, तो एक बड़ी दर्दनाक जो और होलनाक सिचुएशन थी। इब्तिदा में जो चीज़ सरफेस की थी वो यही थी कि जो मकतूल है इन्होंने एक मकान ख़रीदा था, जो कातिल है उसके ऑलमोस्ट वो सामने बनता था उसी गली में, और इन बाप बेटे ने जो है वो डिसाइड किया कि जो पंप है बाहर उसको सेव कर लें या उसको उतार लें, फ़िलहाल कोई चोर ना ले जाए। जिस दिन ये उतारने के लिए लेके गए हैं उस दिन कोई इनका आपस में झगड़ा हुआ है कि जी डिस्प्यूटेड है, मैंने ख़रीदना था, जो भी है। तो क्या वाकई में सिर्फ प्रॉपर्टी है इसके पीछे या कोई और मोटिव है?
सर दस्त तो हमें यही नज़र आ रहा है मोटिव, बाकी जो है हम इस तफ्तीश को जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम में देख रहे हैं। हमारे तमाम अफसरान जो है इसमें जो उनको उनकी सरबराही में जो है ये सारा काम हम कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह अगर कोई और एंगल भी निकलता है उसको हम ब्रॉड स्पेक्ट्रम में देख रहे हैं। तारिश भाई, बिलाशुबा ये आपकी फैसलाबाद पुलिस की, आपकी टीम की ये बड़ी कामयाबी है, इसके लिए आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। बताइएगा कि फैसलाबाद पुलिस आजकल मनशियात फ़रोशों के ख़िलाफ़ जो है वो सख्त घेरा तंग किए हुए है, रेड लाइन डिक्लेयर किया गया आरपीओ फैसलाबाद की जानिब से, और मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने जो एक जगह पे तारीफ़ की बाकायदा फैसलाबाद डिवीज़न की, रीजन की, कि सबसे टॉप पे हम जा रहे हैं। आपका एरिया समनाबाद जो है, बताइएगा किस हद तक मनशियात फ़रोशों को नकेल डाल ली गई है, कितना काम होना भी बाकी है? जी बिल्कुल, मनशियात फ़रोश हमने जो है वो जब से मेरी इधर पोस्टिंग हुई है तकरीबन 3 वीक हो गए हैं, हमने कोई 7-9C के जो है वो FIRs रजिस्टर कर चुके हैं, और काफ़ी हद तक जो है क्राइम ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन है कि एक जो ड्रग पेडलर है वो एक उधर जिसने मंशियात ख़रीदने आना है वो एक अपना डाकू भी निकलता है उधर से। ये एक समझ लें कि यूनिवर्सिटी है। तो कहा जाता है कि क्राइम की माँ है मनशियात, जो है एक मनशियात इस्तेमाल करने वाले को जब मनशियात के लिए पैसे नहीं मिलते तो फिर वो दीगर क्राइम की जानब जाता है। एग्जैक्टली, ये अपना जो है क्रिमिनोलॉजी भी हमें यही बताती है कि क्राइम की जो मंबा जो है कह लें कि उधर से ही ये फूटता है, पनपता है। तो उसमें जो है आरपीओ साहब फैसलाबाद के आने के बाद, सुहेल सखेरा साहब की जो है तैनाती के बाद, मेरा ख्याल है कि फैसलाबाद पुलिस में इतना काम आज तक नहीं हुआ जितना आरपीओ साहब सुहेल सखेरा साहब और सीपीओ साहब फैसलाबाद साहबजादा बिलाल उमर साहब की ज़ेर निगरानी और ज़ेर साया। कॉन्फिडेंस लेवल होता है पुलिस का, रीजन के कमांडर का, कि वो अनाउंस पब्लिकली कर देते हैं कि जी मैं एक ड्यू डेट दे रहा हूं और उस ड्यू डेट के बाद आप फ़र्क देखेंगे, और हमने फ़र्क देखा। ओवरऑल क्राइम जो है वो ऑलमोस्ट 45% नीचे आ गया है, मनशियात तकरीबन 90% तक जो है वो काबू पा लिया गया है। क्या इसी अज़म के साथ जारी रहेगा, या फिर फैसलाबाद पुलिस आप ये सोचेंगे कि हुन काबू पा गया तो हुन आराम? नहीं, कभी भी हम रिलैक्स नहीं होंगे। हम आखिरी दम तक जो है, जब तक आखिरी मंशियात फ़रोश जो है वो नहीं पकड़ा जाता, फैसलाबाद पुलिस जो है हमतन गोश जो है ये कार्रवाइयाँ जारी रखेंगी। और जो उसका बैक ट्रैक है, पहले होता था कि रूटीन की आप FIR दें, बट अब जो बैक ट्रैक है कि ये कहाँ से लेके आया, उसने कहाँ से ली, एंड यूज़र तक हम जा रहे हैं, उसकी तमाम जो है चेन को पकड़ रहे हैं। नाज़रीन इकराम, इंस्पेक्टर तालिश अब्बास SHO थाना समनाबाद हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलन बता रहे थे कि कैसे एक कत्ल की वारदात जो कुछ अर्सा पहले हुई, मुल्ज़िमान ने राह फ़रार इख्तियार की, लेकिन पुलिस के मुसलसल रडार पे होने के बायस मुल्ज़िमान जो हैं वो पुलिस की हिरासत में, उनके ख़िलाफ़ एक मजबूत केस तैयार है और उन्हें उनके किए की करार वाक़ई सज़ा भी दिलवाई जाएगी। नाज़रीन इकराम, आपने गुज़िश्ता प्रोग्राम की हाईलाइट्स मुलाहिज़ा की और बात हो रही है दानियाल कत्ल केस की। समनाबाद फैसलाबाद थाना समनाबाद पुलिस ने बिलाखिर कातिल को गिरफ़्तार कर लिया है। टीम मुजरिम कौन के साथ इस वक्त मौजूद हैं इस केस के IO इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर सब इंस्पेक्टर नवाज़ खान। नवाज़ भाई से जानते हैं कि आखिर 2 माह तक किस तरह से ये मुल्ज़िमान छुपते रहे, कैसे ये सारा केस हुआ, जब ये सरफेस हुआ केस तो तब क्या हालात थे, और अब मुल्ज़िमों की गिरफ़्तारी के बाद केस किस पोजीशन में खड़ा है। अस्सलाम वालेकुम नवाज़ भाई, आपका बहुत शुक्रिया। बताइएगा क्या केस क्या था, ये रिपोर्ट कैसे हुआ और फिर इस पर कैसे प्रोसीडिंग्स? जी वालेकुम सलाम, मेहरबानी आपकी। इसमें पहले था कि जो केस 15 नवंबर को हुआ वक़ुआ, उसमें कि एक बंदे ने फ़ायर किए हैं, फ़ायर के बाद वो दानियाल की डेथ हो गई है। उसमें पहला रिस्पोंडेंट जो पुलिस ने किया, उसने वहाँ से जो हमारी PFSC की टीमें वहीं शवाहिद इकट्ठे किए और मज़रूब को हमने हॉस्पिटल पहुँचाया। उसके अलावा टीमें तश्कील दी गई हमारे RPO साहब के विजन के मुताबिक, और CPO साहब की डायरेक्शन थी उसमें, SP साहब की सरबराही में। उसमें हमने जाके रेड किए मुख्तलिफ़ जगह पे, लेकिन इसमें ये है कि मुल्ज़म जो था वो पहले भी एक दफ़ा 302 में अंदर रह चुका था, वो इसमें काफ़ी जानता था मामलात को। इसे हम पंजाबी में कहते हैं नवाज़ भाई कि वो कारीगर सी, पहले उन्हें पता सी।
جی اس میں وہ آپ بے شک اس کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں کہ وہ بڑا کاریگر تھا, وہ جانتا تھا, اس نے اپنا نمبر ادھر سے بند کر لیا. اس میں ایک ٹیکنیکل چیز جو ہمارے پاس آئی تھی اس نے اپنا نمبر بند کرنے سے پہلے ایک کال کی تھی ایک جگہ پہ. ہم نے اس بندے کو ویریفائی کیا, اس میں ڈیٹا شیٹا کلیکٹ کرتے رہے, کافی چیزیں ہم نے ٹیکنیکل لے کے گئے. اس میں رضوان شوکر صاحب جو پہلے ایس ایچ او سے, انہوں نے بڑی ہمیں گائیڈ لائن دی. پھر طالب صاحب آ گئے, انہوں نے ہمیں اس میں کافی چیزیں ہماری فیور میں گئی. تو ہم نے اس نمبر کو ٹریس کیا. وہ نمبر ہمیں جا کے پہلے وہ بند تھا نمبر, پھر وہ چلتا رہا, کبھی بند کبھی نمبر. وہ ہم نے نمبر ٹریس کیا تو وہ نمبر جا کے میاں والی میں ایک بندہ تھا, لیکن وہ بندہ فیصل آباد کا رہائشی تھا. ہم نے اس بندے کو جب ہسٹری چیک کی تو وہ پتہ چلا کہ زبیر اور وہ دونوں بندے آپس میں کسی دور میں جیل میں رہے ہیں. پھر ہم نے اس بندے کو جا کے ریڈ کیا, اس بندے پہ جا کے ادھر سے ٹیم لے کے گئے. ادھر سے ایس پی صاحب نے ہمیں اس میں بڑی فیور دی آؤٹ آف ڈسٹرکٹ جانے کے لیے. تو وہاں سے ہم اس بندے کو پکڑا. پھر اس بندے نے آگے جس جگہ پہ جو زبیر کو ٹھہرا وہ ہم نے ادھر سے جا کے اس کو زبیر کو بھائی. اچھا, جیسے آپ نے بتایا کہ یہ پہلے 302 کے ایک مقدمے میں جیل میں رہ چکا ہے, تو کیا اس نے دانستہ, ظاہر ہے وہ کاریگری جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کی کاریگری تھی کہ اس نے اس شخص کا انتخاب کیا جس کی طرف کسی کا ذہن ہی نہیں جا سکتا کہ جیل کی دوستی تھی, اسے پتہ چلا کہ وہ میاں والی میں اس ڈسٹرکٹ تک کون سا کو پہنچے گا. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہ ہماری ڈیٹا ٹیم جو ہے CDU برانچ ہوتی ہے, اس کی اسسٹنس نہ ہوتی تو کافی مشکل ہو جاتا ہے اس کیس کو کریک کرنا؟ ڈیفینیٹلی اس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اگر ڈیٹا ہم نہ لیتے, ہمیں لوکیشن کا آخری کال کا نام پتہ چلتا, ہم اس بندے تک زبیر تک نہیں پہنچ سکتے. کہ اس نے نمبر ادھر اپنا بند کر دیا, اور پھر اس نے دوبارہ کوئی نمبر اس وقت سے جب تک یہ پکڑا گیا اس نے کوئی نمبر چلایا ہی نہیں ہے. اس نے باہر کے نمبر سے کوئی 1-2 واٹس ایپ نمبر تھے, ان پہ سے یہ کال کرتا رہے, لیکن وہ سمز باہر کی تھیں. باقی ادھر سے جو یہ تھا کہ ڈیٹا, یہ آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں کہ اگر وہ CDU برانچ کی فیور نہ ملے ہم تو اس میں ہم بندے تک نہیں واپس. پہلے ملزمان جو ہیں وہ ہماری پولیس جو ہے, ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ریلائی کرتے تھے, پرانا زمانہ تھا تب کھوجی ہوا کرتے تھے. اب جو ہماری CDU برانچ ہے, کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہماری ڈیجیٹل کھوجی ان کو کہا جاتا ہے؟ جی اس میں بالکل آپ اس کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں کہ جو زیادہ شہری آبادی ہے نا, اس میں CDU برانچ کی بہت زیادہ فیور ملتی ہے. دیہاتی ایریا اس میں کھوجی کا فیور مل جاتی ہے, لیکن جو شہری ایریا ہے اس میں تو ہمارا جو سب سے زیادہ فیوریبل چیز ہے وہ CDU برانچ ہو گئی. ہماری جو سیف سٹی کے کیمراز ہیں, ظاہر ہے جو جیسے جیسے جرم ماڈیفائی ہو رہا ہے ویسے ویسے قانون بھی خود کو ماڈیفائی کر رہا ہے. اب جو ٹیکنیکل وسائل ہیں وہ اتنے امپورٹنس رکھتے ہیں. یہ جب جا کے میاں والی میں چھپا, تو کیا میاں والی ریڈ کرنے سے پہلے پولیس کو کہیں اور بھی ریڈ کرنا پڑے؟ کتنے اضلاع میں ہمیں جو ہے وہ جانا پڑا, خاک چھاننی پڑی, کیونکہ 2 ماہ سے اوپر کا عرصہ ہے. ظاہر ہے بہت سے مسائل بھی پیش آئے ہوں گے, ہمارے پاس وسائل کم ہیں, مسائل ہمارے زیادہ ہیں, تو اتنا عرصہ لگا. اس عرصے میں کیسے جو ہے وہ ان کو کور اپ کرنے کے لیے, ان کو راؤنڈ اپ کرنے کے لیے کیا حکمت عملیاں اپنائی گئی؟ اس میں یہ تھا کہ اس کے بھائی تھے 3, وہ اس کے 3 بھائی اور ساری فیملی ادھر سے جدھر یہ رہتے تھے یہاں سے یہ موو کر گئے تھے. ہم نے اس کے بھائیوں پہ بھی ریڈ کیے, وہ بھائی بھی اس کے چھپ گئے تھے, کیونکہ یہ ساری پہلے سے پولیس پریکٹس کو جانتے تھے کہ پولیس جو ہے بعد میں لواحقین کو پکڑتی ہے, ان سے چیزیں نکلوا لیتی ہے. تو یہ ساری فیملی ادھر سے موو کر گئی تھی. پھر ہم نے بہت جگہ KP میں بھی گئی ہیں ٹیمیں, بعد میں فیصل آباد میں بہت سی جگہ پہ ہم نے ریڈز کیے. تو اس وجہ سے, لیکن جو ہمارا پن پوائنٹ تھا وہ وہی جو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ میاں والی میں جدھر گیا تھا وہاں سے پھر اس نے موو کیا آگے بھی, اور پھر وہاں سے ہی ہمیں پکڑا گیا ہے. نواز بھائی, جب کسی دوسرے ضلع میں یا ایون دوسرے صوبے میں جب کہیں پولیس کو ریڈ کے لیے جانا پڑتا ہے, تو کیا پھر جو ہماری اعلیٰ کمان ہوتی ہے وہ لگاتار رابطے میں ہوتی ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ کلچر ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. جیسے ہم نے گزشتہ دنوں رپورٹ کیا کہ ہماری فیصل آباد پولیس نے سندھ میں جا کر آپریشن کیا, وہاں کی مقامی پولیس, ان کا کلچر الگ تھا, ان کی زبان الگ تھی, مقامی پولیس کوآپریٹو بھی نہیں تھی. اس طرح کے مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے جب آپ KP میں جاتے ہیں یا میاں والی میں, ان ایریاز میں جس کو ہم ٹرائبس کہہ سکتے ہیں, تو وہاں پہ اس طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ جی میں نے تو 3-4 دفعہ KP بھی گیا ہوں اور میاں والی بھی ہوں, لیکن ان کا بیہیویئر بہت اچھا رہا ہے, پولیس کا کوآپریٹو ہے, کیونکہ وہ بھی ہمارے یہاں آتے ہیں تو ہمارا بھی کوآپریٹو ہوتا ہے. سم ٹائم کبھی یہ ہو جاتا ہے کہ کسی نے زیادہ کوآپریٹ نہ کیا, وہ اپنا وہ انٹرسٹ دکھا دیتا ہے, لیکن تقریباً میاں والی کہہ لیں وہ ہمارا پنجاب کے ڈسٹرکٹ ہے, انہوں نے بہت کوآپریٹ کیا ہمارے ساتھ ریڈ میں. اور اسی طرح KP میں بھی بہت زیادہ ریڈ میں انہوں نے فیور دیا, پولیس نے ساتھ جا کے ریڈ کروائے ہمارے ساتھ. کیا نواز بھائی آپ سمجھتے ہیں یہ ایک قتل ظاہر ہے جرم ہے, ایک انسانی جان کا جانا
पूरी इंसानियत की जान जाने के बराबर है ऑलमोस्ट। ये एक बज़ाहिर एक प्रॉपर्टी का तनाज़ा लगता है, लेकिन क्या हम कह सकते हैं कि ये हमारे जो रवैयों में अदम बर्दाश्त है, क्या ये वाकई में उसकी एक मिसाल है कि बर्दाश्त ख़त्म होती जा रही है? मामूली बातों पे मामूली तल्ख़ कलामियाँ फिर लड़ाई झगड़ों में और कत्ल गारत करी में तब्दील होते जा रहे हैं। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये भी एक अदम बर्दाश्त का ही केस था? इसमें बिल्कुल ये अदम बर्दाश्त का केस है। इसमें आप देख लें कि ये चंद सेकंड की लड़ाई है, दोनों एक दूसरे को फैमिलीज़ जानती नहीं हैं। बिल्कुल ये पहले से एक दूसरे को नहीं जानते थे। ये जब ये वक़ूआ हुआ उसके बाद एक दूसरे की इनकी पता चला कि ये ज़ुबैर है, ये सफदर है और ये दानियल था। ये बिल्कुल अदम बर्दाश्त की ही वजह है कि लोगों में बिल्कुल बर्दाश्त नाम की चीज़ ही नहीं रहेगी। लोग छोटी छोटी बातों पे एक दूसरे पर लड़ाते हैं और लड़ाई झगड़ा और वेपन का इस्तेमाल जो है ये बहुत ज़्यादा सवीर केसेस हैं हमारे। बस भाई यहाँ पे एक बात काबिल गौर है कि हम पुलिस से रुजू हमेशा उस वक्त करते हैं जब कोई सानहा हो जाता है, जब कोई हादसा हो जाता है। हमारे लोगों में ये कल्चर नहीं है, हम अभी तक लोगों को सेटिस्फाई नहीं कर पाए इस बात पे कि किसी सानहे को, किसी हादसे को रोकने के लिए भी पुलिस को तलब किया जा सकता है। अगर कहीं गली मोहल्ले में लड़ाई होती देख रहे हैं या आप देख रहे हैं कि ये लड़ाई झगड़ा तवालत इख्तियार कर जाएगा या यहाँ पे टेंशन बढ़ जाएगी, तो क्या ये शहरियों का फ़र्ज़ नहीं है कि उसी वक्त पुलिस के नॉलेज में दें ताकि पुलिस बर वक्त अगर इंटरवीन करे तो ऐसे सानयात से बचा जा सके? बिल्कुल ऐसे ही है जो आपने कहा, ये आपकी बात बिल्कुल बजा है। इस केस में भी अब हम देख लें कि अगर इसमें फ़र्स्ट रिस्पोंडेंट के तौर पर पुलिस को पहले कॉल कर ली जाती, ये मामला इस वक्त हो सकता ना होता। लेकिन इसमें ये एक मिस्टेक हो गई कह लें, या उनको समझ नहीं है इस बात की कि अगर पुलिस को कॉल करते, पुलिस के ये मामला लेके जाते, इसकी एप्लीकेशन आ जाती पुलिस के पास, पुलिस इस मामले को मेरे ख्याल में बहुत बेहतर तरीके से हल कर सकती है। पुलिस नवाज़ भाई बदल रही है, लोगों को ये हम अभी तक ट्रस्ट नहीं दिला सके, वरना हम देखते हैं कि न सिर्फ बिल्डिंग्स बदली हैं बल्कि पुलिस का बिहेवियर बदला है, पुलिस का कल्चर ओवरऑल चेंज हो गया है। आप पुलिस स्टेशन में जाएँ, आपको मुस्कुराता हुआ चेहरा वेलकम करता है। आपकी अगर ख़वातीन हैं तो उनके लिए VSOs जो हैं वो अलग अपॉइंट कर दी गई हैं। हम लोगों को क्यों ये ट्रस्ट नहीं दिलवा पाए कि अगर आप कोई कंप्लेन करते हैं तो आपको रगड़ा नहीं जाएगा, बल्कि आप अगर चाहते हैं तो आपका नाम सीगा राज में रख के इस केस को बॉदर किया जाए? इसमें यह है कि हमारे IG साहब के विजन के मुताबिक पुलिस ने अपने को बहुत ज़्यादा चेंज किया है, लेकिन ये अभी पुलिस जो आप कह रहे हैं कि लोगों को हम पे एतमाद नहीं है, इसमें ये है कि लोग बहुत ज़्यादा जल्दी में होते हैं। वो कहते हैं कि हमने ये मामला पुलिस के पास लेके जाएंगे, पुलिस को पूरा इंटरोगेट करेगी, उसमें सही झूठ सामने रखेगी, फिर हमें उसका रिजल्ट मिलेगा। लेकिन लोग चाहते हैं कि हम यूँ ही जाएँ, हमारे पुलिस फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड कर ले। उसमें थोड़ी बहुत ही हमारे मसाइल भी हैं, कमी नफरी कह लें, या जो एक दो चीज़ें छोटी मोटी हो जाती हैं, उस वजह से डिले हो जाता है। लेकिन इसमें कि पुलिस का रिस्पॉन्ड पूरा है, पुलिस पूरी कोऑपरेट है लोगों के साथ। पुलिस में वो पहले वाला कल्चर ही नहीं है, पढ़े लिखे नौजवान हैं, वो पुलिस को लोगों को हर तरह से अकोमोडेट करते हैं, जितनी जो उनकी स्किल्स होती हैं उसके मुताबिक पूरा उनको अकोमोडेट करते हैं। इस केस में नवाज़ भाई जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसमें क्या काफ़ी हद तक काम मुकम्मल कर लिया गया है? क्या हम एक मजबूत केस फाइल कर पाएंगे ताकि जो कल्प्रेट्स हैं उनको उनके किए की सज़ा मिले? इंशाल्लाह इसमें एक ही कल्प्रेट है, ज़ुबैर उसका नाम है, उसमें कोई दो राय नहीं है, वो गुनाहगार है। हम इंशाल्लाह पूरी सबूत के साथ कोशिश करेंगे प्रोसिक्यूट तक लेके जाएं कि ये मुलज़िम को पूरी सज़ा हो। आपका बहुत शुक्रिया नवाज़ भाई। नाज़रीन किराम, इस केस के IO यानी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर सब इंस्पेक्टर नवाज़ खान हमारे साथ मौजूद थे और तफसीलन बता रहे थे कि कैसे इस केस की इत्तला कैसे मिली और फिर पुलिस ने कैसे कैसे इस पे मेहनत से, पेशा महारत से काम किया और आखिरकार मुलजिम को गिरफ़्तार कर लिया। इनका कहना था कि उसके खिलाफ एक मजबूत केस भी तैयार है ताकि उसे उसके किए की सज़ा दिलवाई जा सके। नाज़रीन इकराम, आज का प्रोग्राम आपने देखा, दानियाल के कातिल को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है, मगर कत्ल का ये केस अपने पीछे फिर वही सवाल छोड़ के जा रहा है कि आखिर कब तक हम अदम बर्दाश्त का शिकार रहेंगे और ऐसे इंसानी जानें ज़ाया होती रहेंगी। शोएब अल्ताफ़ को टीम मुजरिम कौन के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।